बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सच चौधरी, नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। इमरान खान साहब जो हैं वो झूठे साबित हो गए हैं। इमरान खान साहब के ऊपर फ़ॉरेन फंडिंग का केस जो है वो साबित हो गया है। ECL में उनका नाम डाल दिया जाए, गिरफ़्तार कर लिया जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उस पर पाबंदी लग जाएगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन कर देंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो दुश्मन ममालिक से पैसे लेके पाकिस्तान में अफरा तफरी फैला रही है। दुश्मन एजेंसीज़ जो हैं उनसे पैसे लेके, इसराइली और भारतीय जो कंपनीज़ हैं उनसे पैसे लेके पाकिस्तान में अफरा तफरी फैला रही है, CPEC के ख़िलाफ़ साजिशें कर रही है। ये तमाम वो इल्ज़ामात थे, मफरूज़े थे जो मुस्लिम लीग नून की जानिब से, हुकूमत वक्त की जानिब से, पीपल्स पार्टी की जानिब से और फजल रहमान की जानिब से लगाए जा रहे थे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसकी जिसको कहते हैं बायसनेस, वो ऑलरेडी खुल के सबके सामने आ चुकी थी। आज वो जो फैसला आना था वो आ गया। ममनुआ फंडिंग के हवाले से ये फैसला था जिसको कुछ टीवी चैनल्स ने आज कोशिश की है रंग देने की कि इसको फॉरेन फंडिंग जो है वो करार दे दिया जाए। मगर इस फैसले में कहीं भी किसी भी तौर, कहीं छोटे से पैमाने पे भी फॉरेन फंडिंग जो है वो इन्वॉल्व नहीं है। कैटेगोरिकली आज के फैसले में ये सामने आ चुका है। इमरान खान साहब के ऊपर जो असल तलवार लटक रही थी फॉरेन फंडिंग की, वो बिल्कुल जिसको कहते हैं ना हवा में खाली चल गई। किसी कोई गर्दन नहीं बड़ी उसने उड़ाई उस फॉरेन फंडिंग की तलवार ने, कोई सियासी गर्दन जो है वो नहीं उड़ाई, बल्कि मुस्लिम लीग नून जो है उसको आज शर्मिंदगी उठाना पड़ी है। टीवी स्क्रीन के ऊपर जो तासुर दिया जा रहा है, जो कहानी बना के पेश की जा रही है, वो कहानी वैसे है नहीं। क्योंकि हमने देखा है सुबह से कोई 2 दर्जन के करीब प्रेस कॉन्फ्रेंस हैं जो की गई हैं। कभी एक सरबरा, एक रहनुमा आते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जाते हैं, फिर दूसरे को भेजा जाता है, फिर तीसरे को, और ये सिलसिला जो है ये ताहाल रात 9-10 बजे तक भी जारी है। मुख्तलिफ टॉक शोज़ के अंदर लोग बैठ के बात कर रहे हैं, वो भी उन्हीं इल्ज़ामात को दोहरा रहे हैं जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो चार्जशीट जो है आज पेश की गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इन तमाम इल्ज़ामात को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इस फैसले को यकसर मुस्तरद कर दिया है। फॉरेन फंडिंग तो क्या, ममनुआ फंडिंग के जो इल्ज़ामात थे उनको भी मुस्तरद कर दिया है। कुछ बुनियादी सवालात हैं वो हम उठा देते हैं इसमें, इस वीडियो के अंदर। सबसे पहला बुनियादी सवाल कि फॉरेन फंडिंग क्या इलेक्शन कमीशन ने अपने फैसले में कहीं पे, किसी जगह पे कोई एक लाइन भी ऐसी लिखी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फॉरेन फंडिंग जो है वो हासिल की? तो इसका जवाब है नहीं। फिर दूसरा कि क्या ये पैसे जो हैं ये किसी मनी लॉन्ड्रिंग करके पाकिस्तान लाए गए, TTs के जरिए लाए गए, या कोई और मैकेनिज्म जो है उसका इस्तेमाल किया गया? तो इसका जवाब है नहीं। बल्कि इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो भी फंडिंग हुई, जितने भी पैसे पाकिस्तान में आए, वो बाकायदा बैंकिंग चैनल्स के जरिए पाकिस्तान में आए। फिर एक बड़ा सवाल कि क्या इन पैसों का गलत इस्तेमाल किया गया? क्या रियासत के खिलाफ इन पैसों को इस्तेमाल किया गया? तो इसका जवाब भी ऑब्वियसली नहीं। क्या ये पैसे इमरान खान साहब के अकाउंट में गए? 2 नंबर तरीके से इमरान खान साहब ने इन पैसों को जो है वो इस्तेमाल किया, या अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए, ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल किया? तो इसका जवाब भी नहीं। तो फिर लोगों को, मुस्लिम लीग नून को, फजल रहमान को, या फिर पीपल्स पार्टी को क्या एतराज़ है? जबकि इफ्तिखार दुरानी साहब जो हैं वो गुज़िश्ता रोज़ हमने उनको सुना था हमारे ही प्रोग्राम रियासत और अवाम में, फिर ज़मीर हैदर साहब की वीडियो जिसका गुज़िश्ता रोज़ भी हमने तस्करा किया, आपने देखी होगी वो वीडियो हमारी टाइमलाइन के ऊपर भी। उस वीडियो में उन्होंने तफसील के साथ बताया था कि हमारे और दीगर जो जमातें हैं उनकी फंड रेजिंग और उस सारे मैकेनिज्म के अंदर कितना बड़ा फ़र्क है। इन जमातों की यही स्टेज जो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो फैसला आया, स्क्रूटनी कमेटी की जो रिपोर्ट, उसके बाद ये सारा केस चलता रहा, 2017 की वो रिपोर्ट थी, वो अब आ जाके फैसला आया। और 8 साल बताए जाते हैं कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से वो डिले हुआ, हालांकि ऐसा नहीं है। बाकी जमातें जो हैं उनका फैसला नहीं आया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो हुक्मनामा था उसकी, जिसको कह लें हुक्म अदूली, वो आज इस फैसले में इलेक्शन कमीशन की जानिब से की गई। बाकी जमातों के जो केसेस थे, जो फंड्स थे, उनको साइड पर रखे सिर्फ तहरीक इंसाफ का जो फैसला है वो सुना दिया गया। और फिर कहा गया कि 13 नामालूम अकाउंट्स जो हैं वो सामने आए हैं। फिर एक इसमें अहम जो नुकता था वो था कि साबित हो गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ममनुआ फंड्स जो हैं वो लिए हैं, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और UAE से अतियात जो हैं वो लिए हैं। PTI इन अकाउंट्स के बारे में बताने में नाकाम रही। आइन के मुताबिक जो अकाउंट्स हैं इनको छुपाना जो है वो गैर कानूनी है। फिर कहा गया कि PTI ने 34 गैर मुल्कियों और 351 कारोबारी अदारों और कंपनियों से फंड्स लिए। ये बुनियादी कुछ 5-6 नुकात थे, और भी नुकात हैं इसमें, लेकिन ये बुनियादी नुकात हैं जिसके ऊपर ये सारा केस बेस करता है। अब ये जो 34 गैर मुल्की हैं
کیا یہ خاص غیر ملکی ہیں، ان میں کچھ ایسے لوگ نہیں ہیں جو پاکستان کے بھی شہری ہوں؟ تو ایسا نہیں ہے، پاکستان کے شہری ہیں جنہوں نے فنڈ کیا، بلکہ ممنوع فنڈنگ کے حوالے سے ایک اکاؤنٹ جس کا ذکر کیا گیا، بھارتی خاتون جو ہیں، ان سیٹھی نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا ان کا نام لے کے بڑی زیادہ کیمپین آج سارا دن ہوتی رہی، ٹی وی چینلز دکھاتے رہے. وہ ایک پاکستانی شہری کی اہلیہ ہیں، جوائنٹ اکاؤنٹ ہے، اس سے پیسے آ جاتے ہیں 27,000 سم تھنگ ڈالر جو ہیں وہ پاکستان میں بھیجتے ہیں، اور اس میں سے الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ جی 13,000 یا 12,500 ڈالر جو ہیں یہ ممنوع، یعنی خود بیٹھ کے طے کر لیا الیکشن کمیشن نے کہ یہ میاں بیوی نے 50-50 جو ہے وہ شاید فنڈنگ پاکستان تحریک انصاف کو کی ہوگی. تو جو خاتون ہیں، جن کا نام سے لگتا ہے کہ وہ ایک ہندو مذہب سے تعلق رکھتی ہیں، اس سے یہ تاثر لیا گیا کہ وہ بھارتی شہری ہیں، اور پھر اس کو کیمپین بنا کے بتا دیا گیا کہ یہ بھارتی شہری کی فنڈنگ ہے. اسی طرح ایک اور نام سامنے آیا، $50 کی اس نے فنڈنگ کی ہوئی تھی. اب فنڈنگ کا جو طریقہ کار ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی شخص آئے گا اور وہ عمران خان کی پاکٹ میں آ کے ڈالرز، یوروز یا پاؤنڈز جو ہے وہ ڈال دے گا، بلکہ دنیا بھر میں مختلف ممالک میں باقاعدہ ادارے ہیں، مختلف کمپنیاں ہیں پرائیویٹ جو یہ کام کرتی ہیں، ان کے تھرو یہ فنڈنگ کا سارا پروسیجر جو ہے ہوتا ہے. وہ اپنے پیسے رکھ کے اپنی فی جو ہے وہ رکھنے کے بعد باقی پیسے جو ہے وہ پھر پارٹیز کو ان کے ریلیونٹ جو کنٹریز ہوتے ہیں اس میں ٹرانسفر کر دیتی ہیں. اسی پروسیجر کو اڈاپٹ کرتے ہوئے یہ ساری فنڈ ریزنگ ہوئی، مگر اس کا تماشا بنانے کی کوشش کی گئی جو کہ ناکام ہوا. آنے والے دنوں میں اس کی ناکامیاں جو ہیں وہ مزید کھل کے سامنے آئیں گی. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس کو چیلنج کرنے جا رہی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا، اس کے بعد سپریم کورٹ میں بھی کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر یہ معاملہ جائے گا تو وہاں پہ بھی اس معاملے کو اٹھایا جائے گا، اور خاص طور پہ الیکشن کمیشن کی بددیانتی جو ہے اس کو سامنے رکھا جائے گا. پہلے ہی آلریڈی پاکستان تحریک انصاف، عمران خان صاحب وہ الیکشن کمیشن سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر رہے ہیں. پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت جو ہے وہ الیکشن کمیشن پہ اعتماد کا اظہار نہیں کر رہی، اس پہ انگلیاں اٹھا رہی ہے. ایک دفعہ نہیں، بارہا یہ کہا گیا اور مطالبہ کیا گیا کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہیں سلطان سکندر راجہ جو ہیں وہ فوری طور پہ ریزائن کریں، کیونکہ وہ آئینی ادارے کے طور پہ نہیں، آئینی ادارے کے سربراہ کے طور پہ نہیں، بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے مخالف کے طور پہ کام کر رہے ہیں. اور ان الزامات کو آج مزید تقویت ملی ہے، ان الزامات میں مزید جان پڑ گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، اس فنڈنگ کے حوالے سے جو الزامات ٹی وی سکرینز پر آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ الزامات کسی طور درست نہیں ہیں. معاملہ جو حقیقت میں ہے اس سے کہیں زیادہ بڑھا چڑھا کے بیان کیا جا رہا ہے. 15 دن کے اندر پاکستان تحریک انصاف اس فیصلے کو چیلنج کرے گی، اور اس کے بعد کا جو منظرنامہ ہے وہ کھل کے سامنے آئے گا. پاکستان تحریک انصاف پہ نہ تو پابندی لگ رہی ہے، نہ ہی پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان جو ہے وہ واپس لیا جا رہا ہے، نہ ہی حالات اس نہج تک جائیں گے. حکومت اپنے طور پہ کچھ کارروائیاں کرنے جا رہی ہے. ECL میں نام ڈالنے کی خبریں آ رہی ہیں، اور ECL میں نام عمران خان صاحب کا ڈالا جا رہا ہے، جو کافی عرصے سے اپنی اولاد کو ملنے کے لیے، اپنے بچوں کو ملنے کے لیے بھی بیرون ملک نہیں گئے ہیں، اور نہ ہی ان کا کوئی جس کو کہتے ہیں کہ کوئی بیرون ملک دورہ جو ہے وہ سامنے آیا ہے، نہ کسی کا اعلان کیا گیا ہے، نہ اس طرح کی کوئی چیز ہے. بہرحال حکومت جو ہے وہ معاشی میدان میں مختلف قسم کے جس کو کہتے ہیں نا مکے پنچز وہ کھانے کے بعد اب کسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کا نام جس کو کہتے ہیں خراب کرنے کے لیے، ایلیگیشنز لگانے کے لیے، پراپوگنڈا کرنے کے لیے اب طرح طرح کی باتیں جو ہیں ایک نیا محاذ کھولا جا رہا ہے. اس حوالے سے تفصیل جو ہے وہ ہم آپ کو بتائیں گے، اور مختلف جو لوگ ہیں جنہوں نے اس سارے کیس کو کور کیا ہے ان کے کچھ خصوصی انٹرویوز بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اپنی اگلی جو ویڈیوز ہیں ان میں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.